बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर हम मस्जिद में इमाम साहिब के पीछे बाजमात नमाज अदा कर रहे हों, जबकि हमारे पीछे काफी सफ़ें और भी मौजूद हों, इस सूरत में अगर री खारिज हो जाए और वुज़ू टूट जाए तो हमें क्या करना चाहिए? मोहतरम नाज़रीन, नमाज और तिलावत कुरान के लिए वुज़ू करना क्यों जरूरी है और वुज़ू करने से एक मुसलमान को क्या फायदे हासिल होते हैं? कुरान पाक में अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालो, जब तुम्हारा नमाज के लिए खड़े होने का इरादा हो तो वुज़ू के लिए अपने चेहरों को और अपने हाथों को कोहनियों समेत धो लो और अपने सरों का मसा करो और अपने पाँव भी टखनों समेत धो लो, और अगर तुम हालत जनाबत में हो तो नहाकर खूब पाक हो जाओ, और अगर तुम बीमार हो या सफर में हो या तुमसे कोई रफ़ा हाजत से फारिग होकर आया हो या तुमने औरतों से कुर्बत यानी मुजामियत की हो, फिर तुम पानी ना पाओ तो अंदरी सूरत पाक मिट्टी से तयम्मुम कर लिया करो। बस तयम्मुम ये है कि इस पाक मिट्टी से अपने चेहरों और अपने पूरे हाथों का मसा कर लो। अल्लाह नहीं चाहता कि वो तुम्हारे ऊपर किसी किस्म की सख्ती करे, लेकिन वो ये चाहता है कि तुम्हें पाक कर दे और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दे ताकि तुम शुक्रगुजार बन जाओ। सूरह माइदा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, क़यामत के रोज मेरे उम्मती आज़ाए वुज़ू की चमक के बायस सफेद चेहरे और सफेद टांगों वाले पंज कलियान कहकर बुलाए जाएंगे। जो तुम में से अपनी चमक को बढ़ाने की ताकत रखता है उसे बढ़ानी चाहिए। बारिवायत सही बुखारी। ये हदीस मुत्तफिक अलैह है। हजरत अमरू बिन अबसा सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने अर्ज किया, या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे वुज़ू के मुतल्लिक़ बतलाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से जो शख्स भी सवाब की नीयत से वुज़ू करता है, कुली करता है, नाक में पानी डालता है, नाक साफ करता है, अल्लाह ताला उसके चेहरे, मुंह और नथनों के गुनाहों को मिटा देता है। फिर जब वो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक चेहरा धोता है तो दाढ़ी के इतराफ से उसके चेहरे के गुनाह पानी के साथ झड़ जाते हैं। फिर जब वो कोहनियों तक हाथ धोता है तो हाथों के पोरों से पानी के साथ उसके हाथों के गुनाह झड़ जाते हैं। फिर जब वो सर का मसा करता है तो बालों के सिरों से उसके सर के गुनाह पानी के साथ झड़ जाते हैं। और जब वो टखनों समेत पाँव धोता है तो पोरों से लेकर टांगों तक उसके गुनाह पानी से झड़ जाते हैं। फिर अगर वो खड़े होकर नमाज पढ़े जिसमें अल्लाह ताला की ऐसी हमद सना और ताजीम करे जो उसकी शान के लायक है, और खालियो ज़हन होकर अल्लाह ताला की इबादत की तरफ मुतवज्जे रहे, तो नमाज से फारिग होने के बाद वो गुनाहों से इस तरह पाक हो जाएगा जैसा कि उसकी माँ ने उसे अभी जना हो। बारिवायत सही मुस्लिम। हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स नमाज के इरादे से वुज़ू करना शुरू करता है और अपनी हथेलियों को धोता है, पहले कतरे के साथ ही उसकी हथेलियों के तमाम गुनाह साकित हो जाते हैं। और जब कुली करता है, नाक में पानी डालता है और नाक झाड़ता है तो उसकी जुबान और होंठों के तमाम गुनाह पहले कतरे के साथ ही धुल जाते हैं। और जब अपने चेहरे को धोता है तो उसके तमाम गुनाह पहले कतरे के साथ ही उसके कान और आंख से निकल जाते हैं। और जब अपने हाथों को कोहनियों तक और पाँव को टखनों तक धोता है तो वो हर गुनाह से महफूज हो चुका होता है और इस हालत में हो जाता है जिसमें उसकी माँ ने उसे जना था। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो नमाज के लिए खड़ा हो तो अल्लाह ताला उसका दर्जा बुलंद करता है, और अगर बैठ जाए तो गुनाहों से पाक साफ होता है। और दूसरी रिवायत में हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जिस शख्स ने मुकम्मल वजू किया, अपने हाथों और चेहरे को धोया, सर और कानों का मसा किया, फिर फर्ज नमाज अदा की, उसके उस दिन के वो तमाम गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे जो उसके पाँव ने चलकर, हाथों ने पकड़कर, कानों ने सुनकर या आंखों ने देख कर किए और उसके दिल ने बुरे इरादे किए। रावी कहते हैं कि खुदा की कसम, मैंने हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतना कुछ सुना है कि उसे शुमार नहीं कर सकता। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हम्बल, मंजरी और हैशमी ने रिवायत किया है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبرستان جنت البقیع تشریف لے گئے اور فرمایا السلام علیکم اے مومنو، ہم بھی انشاءاللہ تمہارے پاس آنے والے ہیں۔ میری خواہش ہے کہ ہم اپنے دینی بھائیوں کو دیکھیں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا ہم آپ کے دینی بھائی نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میرے صحابہ ہو اور ہمارے دینی بھائی وہ لوگ ہیں جو ابھی تک پیدا نہیں ہوئے، بعد کے زمانوں میں پیدا ہوں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے عرض کیا یا رسول اللہ، آپ اپنی امت کے ان لوگوں کو کیسے پہچان لیں گے جو ابھی تک پیدا ہی نہیں ہوئے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ بتلاؤ کہ کسی شخص کے ایسے گھوڑے جو سفید چہرے اور سفید ٹانگوں والے 5 کلیان ہوں سیاہ گھوڑوں میں مل جائیں تو کیا وہ اپنے گھوڑوں کو ان میں سے شناخت نہیں کر سکے گا؟ صحابہ نے عرض کیا کیوں نہیں یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری امت جس وقت میرے حوض پر آئے گی تو ان کے چہرے اور ہاتھ پاؤں اثارِ وضو سے سفید اور چمکدار ہوں گے اور میں ان کے استقبال کے لیے پہلے سے حوض پر موجود ہوں گا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ خلیفہ دوم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اچھی طرح وضو کرے پھر یہ کہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے مقرب بندے اور اس کے رسول ہیں، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں کہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ محترم ناظرین، ان تمام احادیث سے وضو کی اہمیت اور فضیلت واضح ہوئی۔ بس ثابت ہوا کہ جب بھی کوئی مسلمان نماز کا ارادہ کرے تو اسے چاہیے کہ سب سے پہلے اچھی طرح وضو کر لے۔ علماء کرام بتاتے ہیں کہ 7 وجوہات ہیں جن کے باعث وضو ٹوٹ جاتا ہے اور دوبارہ کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 1، پاخانہ یا پیشاب کی جگہ سے کسی چیز کا نکلنا۔ نمبر 2، جسم کے اندر کسی جگہ سے خون یا پیپ کا نکل کر مخرج سے پاک جگہ پر پہنچنا۔ نمبر 3، تکیہ لگا کر سونا۔ نمبر 4، منہ بھر کے قے کرنا۔ نمبر 5، بالغ کا نماز جنازہ کے علاوہ نماز کے اندر قہقہا لگانا۔ نمبر 6، بے ہوشی۔ نمبر 7، مباشرت فاحشہ۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ریح خارج ہونے پر وضو کرنے سے پہلے استنجا کرنا ضروری ہے؟ اگر کوئی پہلی صف میں باجماعت نماز ادا کر رہا ہو اور پیچھے 3-4 صفیں مزید ہیں اور ریح خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے؟ اگر وہ دوسروں کو نماز میں ڈسٹرب نہ کرنے کی نیت سے وہیں کھڑا رہتا ہے اور بعد میں وضو کر کے نماز لوٹاتا ہے تو کیا باجماعت نماز کا ثواب ملے گا؟ حدیث مبارکہ ہے جب تم میں سے کسی کی نماز کے اندر ہوا خارج ہو جائے تو چھوڑ کر چلا جائے اور وضو کر کے دوبارہ نماز پڑھے۔ باروایت سنن ابو داؤد۔ اس حدیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ نماز میں وضو ٹوٹ جانے کی صورت میں اپنی جگہ پر کھڑے رہنے کی اجازت نہیں ہے، بلکہ وضو کر کے دوبارہ نماز میں شامل ہونے کی ترغیب دی گئی ہے۔ ایک اور روایت میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بیان ہے، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جسے نماز میں قے، نکسیر یا مزی آ جائے وہ لوٹ کر وضو کرے اور جہاں نماز کو چھوڑا تھا وہیں سے شروع کر دے، لیکن اس درمیان میں کلام نہ کرے۔ باروایت سنن ابن ماجہ۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہی مروی ایک حدیث مبارکہ میں دوران نماز وضو ٹوٹ جانے کی صورت میں صفوں سے نکل کر جانے کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر کوئی نماز میں بے وضو ہو جائے تو وہ ناک پکڑ کر علیحدہ ہو جائے۔ باروایت سنن ابن ماجہ۔ ان احادیث میں دوران نماز وضو ٹوٹ جانے کے بعد صف میں کھڑا رہنے سے منع کیا گیا ہے۔ ایسی صورت میں جس حد تک ممکن ہو دوسروں کی نماز میں خلل ڈالے بغیر انسان صف سے باہر آئے اور بغیر کسی سے بھی کلام کیے وضو کر کے دوبارہ جماعت میں شامل ہو جائے۔ اگر کوئی رکعت رہ گئی ہو تو اسے بعد میں مکمل کر لے۔ نماز ثواب و جزا کے ناپ تول کے لیے نہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی بجا آوری اور ان کو راضی کرنے کے لیے باجماعت ادا کرنی چاہیے۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے
تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔